बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, आज इस मुख्तसर सी नशिस्त में हम कश्फुल महजूब जो कि तसव्वुफ की दुनिया में एक सिलेबस का दर्जा रखती है, हजरत सैयद अली बिन उस्मान अल हुजवेरी अल मारूफ दाता गंज अली हुजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की माया नाज तसनीफ लतीफ, इस पर होने वाले बहुत से तराजिम हैं जो कि अवेलेबल हैं। मगर आज जो हम जिस मुतरजिम और तर्जमे की बात करना चाहते हैं वो मोहतरम डॉक्टर अजहर वहीद साहब हैं, जिन्होंने बहुत ही शानदार ये काविश की है। तो उनके किए गए तर्जमे पर मैं इंशाल्लाह अपनी नाकिस इल्मी का ये लिहाज करते हुए भी मैं चंद गुजारिशात पेश करना चाहता हूँ। अबाब ज़ी वकार, कश्फुल महजूब जो कि एक तसव्वुफ की आलमगीर किताब है, तो इसका तर्जमा वही शख्स कर सकता है जो तसव्वुफ और सूफी इज्म को ना सिर्फ जानता हो बल्कि मानता भी हो और उस पर अमल पैरा भी हो। बेसिकली किसी भी किताब का तर्जमा करना ये एक मुश्किल काम होता है। बेसिकली ये तर्जमा सिर्फ नहीं होता बल्कि ये तर्जमानी होती, यानी जो साहिबे तसनीफ है, जो राइटर है, उसकी मंशा को समझना, उसके लिखे गए हुरूफ के अंदर जो उसका माफी ज़मीर छुपा हुआ उसको समझकर उसकी सही सही तर्जमानी करना। तो कश्फुल महजूब के असरार और रुमूज को वही शख्स समझ सकता है जो तसव्वुफ की दुनिया में कदम रखता हो, जो तसव्वुफ और सूफीइज्म के मारिफ को समझता हो। बेसिकली ये किताब फारसी जुबान में है, इसमें बहुत सी आयात हैं, अहादीस हैं, अरबी अक़वाल हैं और तसव्वुफ की इस्तिलाहात हैं। तो अगर कोई गैर सूफी इसका तर्जमा करेगा तो वो कमा हक़्क़ुहू वो समझ नहीं पाएगा। वो तसव्वुफ की रुमूस, वो तसव्वुफ के मानी और मारिफ जो हकीकत पे मबनी होते हैं वो मिन्नो अन उसकी सही तर्जमानी नहीं कर सकते। मगर चूंकि डॉक्टर साहब वाकई सूफी हैं, उनका मन और उनका दिमाग, उनके अफकार जो मैंने अभी देखे हैं, लगता है वाकई वो तसव्वुफ की दुनिया में न सिर्फ उन्हें इल्म है बल्कि वो खुद भी सूफी हैं, वो खुद भी तसव्वुफ पे कारबंद। अबाब ज़ी वकार, जब आप स्क्रीन पे किताब मुलाजा फरमा रहे हैं, ये तसव्वुफ की दुनिया का अजीम नाम, ये तर्जमा नहीं बल्कि सलीस है। मैं ये कहना चाहूंगा, जो मैंने इसको देखा है, ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यूज हैं कि ये सिर्फ तर्जमा नहीं है बल्कि ये आसान पेराए में बात समझा दी गई। ये तसव्वुफ की किताब कश्फुल महजूब का सलीस है। इसमें ब्रैकेट का इस्तेमाल किया गया है, इसमें इंग्लिश अल्फाज का इजाफा किया गया, जिसे मैंने कहा कि तर्जमा नहीं ये तर्जमानी है। अब अबाब ज़ी वकार, मैं आपको एक दो मिसालें देना चाहता हूं कि ये तर्जमानी कैसे की उन्होंने। इस किताब का सफ़ा नंबर 122 है नाज़रीन किराम। अब वो इसमें एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वजूद मतन के अंदर, तो किबला डॉक्टर साहब नीचे फुट नोट पर इसको मजीद एक्सप्लेन करते हैं कि उसका ऊपर मतन है, यहां तक कि उसकी हुजूरी हमाहाल हो जाती है और उसका वजूद बिला सबब कायम हो जाता है। ये मतन को उन्होंने अरबी से फारसी से उर्दू में डाला। अब वजूद में लफ्ज बोल रहा हूं, यह मारूफ है। अब आगे देखिए कि किबला डॉक्टर साहब की तहकीक और वो रमूज़ो औकाफ को किस तरह समझते हैं। अब वजूद भी एक तलफ़ुज़ है, प्रोनाउंसिएशन है, और एक वजूद है, यानी वाव पर पेश भी पड़ी जाती है और वाव पर जबर भी पड़ी जाती है, वजूद और वजूद, और दोनों ही अरबी जुबान के लफ्ज हैं। अब वही लिखेगा वही समझेगा जिसको अरबी फारसी से भी आगाही हो। तर्जमा तो फारसी से कर रहे हैं, मगर आगे देखिए अल्फाज के मानी किस तरह बयान करते हैं फुट नोट के अंदर। अब वो कहते हैं यहां पर, अब उन्होंने ब्रैकेट लगाई वजूद के आगे, अब आप स्क्रीन पे देखिएगा सफा नंबर 122 पर, तो लफ्ज वजूद लिख के आगे उन्होंने दो लफ्ज लिखे हैं, हस्ती और इरफान, ये ब्रैकेट लगाई है। मैंने कहा तर्जमा नहीं, ये तर्जमा नहीं है। अब वो लिखते हैं कि वजूद अगर जबर से पढ़ा जाए तो इसका माना होता है इरफान,
یعنی آپ کو کسی چیز سے آگاہی ہو جائے، معرفت ہو جائے، تو اسے کہتے ہیں عرفان، وجود۔ اور وجود پیش کے ساتھ ہستی کو کہتے ہیں، ذات کو کہتے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ اس کا وجود بلا سبب قائم ہو جاتا ہے، یعنی اس صوفی کی جو تصوف کی دنیا میں چل رہا ہے، جو اس راہ کا، سلوک کے راہ کا مسافر بن جاتا ہے، سالک بن جاتا ہے، تو اس کا وجود ہستی بن جاتا ہے، یا اس کے وجود کو عرفان حاصل ہو جاتا ہے۔ اب اب ذیوکار یہ وہی سمجھے گا جو تصوف کے رموز و راز کو جانتا ہے۔ اب اب ذیوکار اسی طرح میں نے کہا یہ ترجمہ نہیں بلکہ ایک محقق کی تحقیق ہے۔ وہ کیسے؟ اب اسی کتاب کے صفحہ نمبر 71 پہ آ جائیے۔ اب حضرت قبلہ ڈاکٹر صاحب ترجمہ کرتے ہوئے صفحہ نمبر 71 کی پہلی لائن ہے، اب آپ سکرین پہ دیکھیے گا، پیچھے بحث چل رہی ہے، اگر وہ دین کا دامن تھام لیتے تو یقیناً تصوف کو بہتر طور پر جانتے۔ اب قبلہ ڈاکٹر صاحب لکھتے ہیں، اب نیچے انہوں نے فٹ نوٹ پہ اس کی وضاحت دی ہے، کہتے ہیں اکثر نسخوں میں لفظ تصرف بھی درج ہے۔ اب کہتے ہیں جب انہوں نے مقدمے میں بھی لکھا ہے کہ جب میں نے ترجمہ شروع کیا تو میں نے بہت سے قدیم اور جدید اور اویلیبل سارے مختلف نسخہ جات جو موجود تھے میں نے دیکھے، ان کو پڑھا، وہ کمپیریزن کر رہے تھے، تو انہوں نے یہاں اس کا حوالہ دیا ہے کہ ایک جگہ لکھا ہوا ہے تصرف، اب وہ کہتے ہیں میں نے لیا ہے تصوف، اب وہ جوڑتے ہیں۔ آگے انہوں نے حوالہ بھی دیا ہے کہ زوکوفسکی کوئی نسخہ ہے، اس میں تصوف کا لفظ استعمال ہے، انہوں نے وہاں سے لے لیا اس کو، یعنی کہیں پہ تصرف ہے اور تصوف، انہوں نے تصوف کیوں لیا؟ اب وہ کہتے ہیں کہ چونکہ یہ ترجمہ جو کیا گیا ہے، پیچھے جو اس کی بحث ہو رہی ہے، تو یہ تصوف ہی لفظ سوٹ کرتا ہے۔ ممکن ہے کسی نسخے میں تو لفظ تصرف ہو گیا، کیونکہ یہ ان دونوں کتابت ہوا کرتی تھی، تو را کو واؤ کو را سے بدل گیا ہوگا کاتب کی غلطی کی وجہ سے۔ تو یہ ایک محقق آدمی جو ہے، جو جس کے سامنے صرف ایک کتاب نہیں، ہمارے کیا ہوتا ہے ایک کتاب پکڑی اور ترجمہ شروع کر دیا، تو یہ محقق ہیں ڈاکٹر صاحب، انہوں نے بہت سے نسخے سامنے رکھے اور کمپیریزن کیا، اس میں جو موضوع لفظ تھا اسے اختیار کیا ہے۔ اب آپ ذیوکار اس ترجمے کی تو کیا بات، میں نے جس کا سلیس ہے، اور ہر قاری جو پڑھے گا، جو کم از کم میٹرک بھی ہے نا، وہ اس کو آرام سے سمجھ سکتا ہے۔ اس کی ایک اور بڑی خوبی جو مجھے نظر آئی ہے اس تصوف کی کتاب کشف المحجوب کے ترجمے میں، وہ یہ ہے کہ جیسے ہی کوئی چیپٹر ختم ہوتا ہے تو اس کے جو مندرجات ہوتے ہیں، ایک فصل کے، ایک بحث کے، ایک باب کے، اس پورے باب کو ایک اہم نکات پہ مشتمل ایک پیج کے اندر قبلہ ڈاکٹر صاحب نے اس کے نوٹس بنا دی۔ یہ میری بھی عادت، جب میں مطالعہ کرتا ہوں تو اس کے خلاصہ کے لیے، سمرائی کے لیے سمرائز کر دیا ڈاکٹر صاحب نے۔ یہ بڑی زبردست چیز ہے، تاکہ جو طالب علم ہے، جو محقق ہے، جو پڑھنا چاہتا ہے، جو اس نے باب ابھی پڑھا تھا، تو وہ جو ایک عام آدمی انڈر لائن کرنا چاہتا ہے، تو وہ ڈاکٹر صاحب نے خود سے ہی وہ نکال دیے عام اقوال اور بڑے زبردست کی نوٹس جو ہیں۔ یہ ہر آپ جب فصل پڑھیں گے، باب پڑھیں گے، اس کے اینڈ پہ آپ نے ایک پورے فصل کا، اس ٹاپک کا ایک خلاصہ تیار کیا ہے، سمری، یہ مجھے بہت اچھا لگا ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ تو میرے کچھ کلمات تھے جو میں نے کتاب اس ترجمہ دیکھا ہے۔ یہ تو جب آپ خود پڑھیں گے تو آپ خود اس میرے ان الفاظ کی تائید کریں گے کہ واقعی ڈاکٹر صاحب نے صرف ترجمہ نہیں کیا، یہ عارف لاہوری اور قلندر لاہوری حضور قبلہ داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے افکار کی صحیح معنوں میں انہوں نے ترجمانی کی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس کتاب سے صحیح معنوں میں تمتع حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔